स्कूल इंशाल्लाह कल खुलेंगे वैसे अनाउंस छुट्टी हाँ, लेकिन कल को मेरा फिर इस वक्त तो सर आज आएंगे चलें कल कर फिर परसों चलें, फिर परसों से स्कूल खुल जाएंगे। अगर कल ऑलरेडी अनाउंस हो चुकी हुई है तो उसको नहीं कर सकते अंडू। दूसरे नंबर पर सेल फोन सर्विस है, वो भी सेल फोन तो चल रहे थे मगर जो नेट वगैरह का मोबाइल सर्विस का था वो वाला सुबह इंशाल्लाह रिस्टोर हो जाएगा। कल तक हम सारा करके रोड इंशाल्लाह सुबह चालू हालत में आपको मिलेगी। और सबसे ज़्यादा इस्लामाबाद पुलिस, पंजाब पुलिस, FCN, रेंजर्स और पाकिस्तान आर्मी इन सब का मैं सबसे पहले आप लोगों का शुक्रिया अदा किया। वो तो सबसे पहले किया था मैंने, तो उन सब के जवानों का, उन सब ज़ख्मियों का ख़ास तौर पे, और उसके बाद वो सारे शहीद जो रेंजर्स के और पुलिस के और जो क्रिटिकल हैं, अल्लाह ताला उनको भी जल्दी सेहतियाब करें। लेकिन मैं फिर कहूँगा कि प्लीज़ अब आपने कितनी दफ़ा इस तरह की चीज़ें करनी है, बस करें। आप आज सिर्फ स्टॉक एक्सचेंज 3500 पॉइंट नीचे गई है, सिर्फ आज। इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि कल नया दिन नई सोच के साथ जाएगा। लेकिन आप लोगों का भी शुक्रिया, आप लोग थोड़ा सा सब्र पे सपोर्ट करते रहे, बिकॉज़ डेफिनेटली बहुत सारे लोगों का था कि बस बहुत सारी चीज़ें कर दो, लेकिन बड़े आराम से चलना बेहतर होता है। लेकिन मेरा सिर्फ इसमें यह है कि हमारी इस्लामाबाद के शहरियों को जो 2-3 दिन प्रॉब्लम हुई, हमारी वजह से नहीं हुई। हमने हत्तल इम्कान कोशिश की कि हम उनको जितना भी ज़्यादा रिलीफ दे सकें दें, लेकिन उनके सामने सिचुएशन थी, हम कुछ नहीं कर सकते थे। अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी जो हैं फरार हो गए हैं। फरार हो गए हैं या गिरफ्तार हो गए हैं? अभी तक तो फरार हैं। अच्छा सर, गिरफ्तार कर लिया गया, थोड़ा सा डिटेल में बताइएगा। ये प्लान था उनको यहाँ पे आने देना है, उसके बाद बिल्कुल नहीं, ये किस तरह प्लान ये था हमने उनको एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा जब उन्होंने ख़ुद कहा कि हमें संजानी की जगह दे दें, हमने मुशावरत के बाद वो जगह दी। उसके बाद उन्होंने कहा ठीक है हम जाएंगे। उसके बाद उन्होंने कहा कि हमें रास्ता दे दें ताकि वो रास्ता बंद है, वो वाला रास्ता को हमने वो रास्ता खोल दिया। वो सारा कुछ हो गया। उन्होंने कहा कि हाँ वो हमें खान साहब ने भी ओके कर दिया है कि हमें संजानी जाके करना है। उसके बाद उनकी जो आजकल एक्टिंग प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने कहा कि नहीं मैं नहीं मानती इमरान खान का फ़ैसला और मैं डी चौक जाऊँगी। तो गिरफ्तारियां कितनी अमल में लाई गई हैं अब तक? गिरफ्तारियां बात कर रहे हैं, 3 दिन से एपिसोड चल रहा था, वो ख़त्म हो गया। अब क्या होगा इसके बाद? इस तरह की सिचुएशन दोबारा इस्लामाबाद के शहरी को फेस करनी पड़े तो 3 रेंजर्स के एहलकार शहीद हुए, मुकदमा दर्ज होगा, नामजद कौन होगा? और दूसरा ये है कि अफगान नेशनल्स की यहाँ बात होती है, क्या डिप्लोमेटिक वायर्स भी होगी दोबारा से? अफगान नेशनल्स के ऊपर मैं आपको बता दूँ, एक सेकेंड, वो ये कह रहे हैं कि कल मैं पानी PTI से मिलूंगा, तो क्या उनको मिलने की इजाज़त देंगे? कोई मेरा नहीं ख्याल ऐसी मुलाकात की इजाज़त है या कोई ऐसी चीज़ है मेरे इल्म में नहीं है, ना मेरा ख्याल है हो रही है। दूसरी बात जो आपने सवाल किया कि दोबारा आएंगे, नहीं, एक और चीज़ कुछ हुआ ये था कि एपिसोड मुकम्मल हो गया और जो रेंजर पर्चे, हाँ बिल्कुल, जो अरेस्ट हैं वो कल आपको IG साहब बता देंगे सारी डिटेल में कि कितने पर्चे हुए, कितना सारा कुछ हुआ। और जो आपका है कि पर्चे, सारी डिटेल्स आपके पास कल तक आ जाएगी। मेरे हमें कुछ पर्चे रजिस्टर होने, कुछ हो गए, तो वो सारी डिटेल आ जाएगी सारी। ये पंजाब अफगान नेशनल्स के ऊपर चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और IG इस्लामाबाद, आपको मेरा ख्याल है एक मेजर डिसीजन है जो उन्होंने फाइनल कर लिया है। वो मेरा ख्याल है अगले 2-3 दिन में आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस में इतला करेंगे। एक्सपीरियंस के बारे में आपने कहा था कि आप वीडियोस मौजूद, बिल्कुल आपके साथ शेयर करेंगे, अगले दिनों में शेयर करेंगे। जो अफगान हैं उनकी भी, जो बाकी हैं उनकी भी, हमारे पास काफ़ी सारी चीज़ें, बिकॉज टाइम नहीं मिल रहा था किसी को भी उसको एनालाइज करके शेयर करने का। इंशाल्लाह ताला आपके साथ वो अब अगर आपने जो बात की थी कि दोपहर को कि मुज़ाकरात बिल्कुल ख़त्म है, अभी भी ख़त्म। अब अगर उनकी तरफ से दोबारा अगर आपको एक्सेस होते हैं किया जाता है तो फिर उसके बाद कोई नई सूरत निकलती है? देखें, इस धौंस धमकी के साथ मैं पहले दिन से कह रहा था कि कभी मुज़ाकरात नहीं होंगे, और उन्होंने वो धौंस धमकी करके देख भी ली। सारा पाकिस्तान का अरबों रुपए का नुकसान करके देख भी लिया।
ابھی تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ان کے ساتھ مذاکرات ہیں، کوئی ان کا ایسا رویہ نہیں ہے جس کے اوپر ہم کہیں کہ ان کے ساتھ مذاکرات کریں۔ وہ لوگ یہاں پہ اس طرح سے بہیو کر رہے تھے جیسے کسی دشمن ملک کے اندر ہوتے ہیں، مختلف میڈیا ہاؤسز کو کے اوپر اٹیک کیے گئے، یہاں پہ املاک کو نقصان پہنچایا گیا، اس کے اوپر کیا قانون حرکت میں آئے گا؟ بالکل آئے گا۔ انفارمیشن منسٹر صاحب خود اس کو پرسو کر رہے ہیں، اور میں ایک دم آگے، ورنہ میں ان کو بھی آ جاتے تو وہ بھی اچھا تھا، بٹ میں ان کو اطلاع نہ کر سکا، ورنہ وہ بھی آتے وہ آپ کو اور ڈیٹیل میں بتائیں گے۔ لیکن ڈیفینیٹلی جو ہمارے میڈیا ہاؤسز کے اوپر جنہوں نے اٹیک کیا ہے وہ سی سی ٹی وی وہ آلریڈی مینشن کر گئے ہیں، وہ ڈھونڈیں گے اور ہر ایک کے خلاف پرچہ دیں گے، علیحدہ پرچہ دیں گے۔ نقوی صاحب، آپ نے دن کو بھی کہا تھا کہ غریب آدمی کو مروانے کے لیے ہی آتے ہیں، تو غریب لوگ تو آج اریسٹ ہو گئے۔ علی امین گنڈا پور صاحب پچھلی دفعہ بھی آئے اور چپ کر کے چلے گئے، ان کو کسی نے نہیں پکڑا۔ بشرا بی بی کے خلاف مقدمات بھی ہیں، آج بھی انہوں نے جس طرح یہاں پر کیا، ان دونوں کو کس طرح اسلام آباد سے فرار ہونے دیا گیا؟ کس طرح میں آپ کو بتاؤں، وہ ایک دو لوگ نہیں ہیں، میں ابھی آپ کو اس کے اوپر اریسٹ کے اوپر کوئی بات نہیں کہہ رہا ہوں، میں نے ابھی تک آپ کو یہی کہا ہے کہ مفرور ہیں، میں ابھی اس کے اوپر اگلی بات نہیں کر سکتا، لیکن آپ کے سامنے وہ بھاگے ہیں، ایک دو تین نہیں کئی ہزاروں میں بھاگے ہیں، اور ہم نے ڈیفینیٹلی جو بھی اس میں مین لوگ ہیں ان کو ضرور ایف آئی آر میں آپ کو نام نظر آ جائیں گے۔ پولیس تعاقب کر رہی ہے سر پیچھے ان کی گاڑیوں کا بھی پکڑا جا سکے؟ بس مفرور ہیں تو ہاں سر رینجرز کا بتا دیجیے گا، رینجرز جو کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک نیا سورج دیکھیں گے، کنٹینرز کافی دنوں میں انشاءاللہ کوشش کروں گا، ڈی سی صاحب ساتھ ہیں انشاءاللہ تعالی، ہم کچھ کنٹینرز رات کو، کچھ کل صبح میں 10-11 بجے تک سارے چیزیں سر کلین اپ پروگرام میں رینجرز سے ہم نے دیکھا کہ یہاں سے لے کر سینٹورس کے بعد تک بھی جو رینجرز کی جو ایکٹیویٹی رہی ہے، جو کلین اپ پروگرام میں جو اس میں وہ آگے امیزنگ تھی، اس کا رینجرز کی پرفارمنس امیزنگ تھی، سپر ایکسیلنٹ تھی، جس طرح رینجرز نے کام کیا ماشاءاللہ۔ یہاں کے سیکٹر کمانڈر، یہاں کے اس کے بعد 26 نمبر پہ ہمارے وہاں جو ونگ کمانڈر تھے، اٹ واز امیزنگ۔ تھینک یو سر۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اسلام آباد میں میڈیا سے ڈی چوک پر گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آج سے اسلام آباد کی تمام سڑکیں کھل جائیں گی، موبائل اور انٹرنیٹ سروس آج سے بحال کر دی جائے گی، جمعرات سے سکولز بھی کھل جائیں گے۔ ایف آئی آر اور گرفتاریوں سے متعلق آج آئی جی اسلام آباد آگاہ کریں گے۔ دھونس اور دھمکیوں کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوں گے۔ پولیس اور رینجرز کو کامیاب آپریشن پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی ڈی چوک میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے گرفتاری کے سوال کے جواب میں یہ کہا کہ پی ٹی آئی کی قیادت، جس میں بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور تھے، وہ فی الحال فرار ہو چکے ہیں، اور وزیر داخلہ نے